रहे। आज 10 रमज़ान है, बीबी खदीजा की वफ़ात का दिन है। जैसे रसूलुल्लाह ज़माना जाहलियत में सादिक़ और अमीन मशहूर थे, ऐसे बीबी खदीजा भी ताहरा सैयदुल अरब और मलाइकतुल अरब के नाम से मशहूर थी। बीबी खदीजा दीन इब्राहिमी पर अमल करती थी। ज़माना जाहलियत में भी अल्लाह की वाहदीनियत पर यकीन रखती थी, काबा का तवाफ़ करती थी। जब बीबी का कोई काफ़िला मक्का से रवाना होता तो अपनी कनीज़ों के साथ काबा की दीवारों के पास आती। काबा का तवाफ़ करने के बाद गुलाफ़ काबा में हाथ डाल कर कहती, मेरे अल्लाह तुझे इब्राहिम और इस्माइल की अज़मत का वास्ता, तुझे निगरान काबा मतवली काबा का वास्ता, तुझे उनका वास्ता जिनके कहने पर अबाबील आ गए थे। यानी इस तरह बीबी तस्लीम करती थी कि अबू तालिब अलैहिस्सलाम और अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम के वसीले से अल्लाह दुआओं को कबूल करता है। इस तरह बीबी मवद्दत मोहम्मद और आले मोहम्मद पर यकीन रखती थी। जब बीबी ने मोहम्मद मुस्तफ़ा की अज़मत को समा लिया, करदार और रफ्तार को देख लिया, तो फिर बीबी ने मोहम्मद मुस्तफ़ा के लिए अबू तालिब अलैहिस्सलाम के पास निकाह का यानी शादी का पैगाम भेजा। जब शादी का पैगाम भेजा तो अल्लाह ने कहा, ऐ बीबी तूने मेरे रसूल की इज़्ज़त की है, तूने मेरे हबीब की इज़्ज़त की है, तूने निकाह का पैगाम भेजा है, तो मैं अल्लाह क़यामत तक के लिए ये कानून बना दूंगा शरीयत मुस्तफ़ा में कि औरत की मर्ज़ी के बगैर निकाह नहीं होगा। अब जो भी MP MNA या अमीर कबीर किसी गरीब से गरीब औरत से भी शादी करता है तो निकाह के लिए जब मौलवी औरत से पूछता है तो ये इज्जत उस बीबी को खदीजतुल कुबरा की वजह से मिली है। ये वाहद बीबी है जिसके घर में रसूलुल्लाह बारात लेकर गए। ये वाहद बीबी है जिसके घर में रसूलुल्लाह दुल्हा बनकर गए। बाकी जितनी भी बीवियां रसूलुल्लाह के घर में आई हैं, उसके कबीले वाले, उसके माँ बाप रसूलुल्लाह से अपना तल्लुक जोड़ने के लिए, रसूलुल्लाह से अपनी रिश्तेदारी करने के लिए अपनी बेटियों को उनके घर छोड़कर चले गए। ये बीबी वाहद है जो रसूलुल्लाह के लिए अपने घर से माल लेकर आई, जहेज में सोने चांदी के ढेर लेकर आई, हीरे जवाहरात लेकर आई। वो सब गरीबों में और यतीमों में मक्के वालों में तकसीम कर दिया। बाकी जितनी भी बीवियां रसूलुल्लाह के घर में आई वो माल लेकर नहीं आई, वो जहेज लेकर नहीं आई, लेकिन वो माल गनीमत से यानी बैतुल माल से चंदा लेती थी, महाना लेती थी, सालाना लेती थी। किसी का 5,000, किसी का 10,000, किसी का 20,000, किसी का लाख। ये तकसीम क्यों है? अब बशीरवान बताना चाहता है कि देने वाले ये देखते थे कि इस बीबी की अली और बतूल से दुश्मनी कितनी है। जितनी दुश्मनी होती थी उतने पैसे ज्यादा मिलते थे। ये बीबी वाहद है खदीजतुल कुबरा जो रसूलुल्लाह के साथ 25 साल तक बीवी बनकर रही। 50 साल की उम्र जब रसूलुल्लाह की हुई तो बीबी इस दुनिया से चली गई। अब रसूलुल्लाह की ज़िंदगी जो आलम शबाब था, आलम जवानी था, वो ख़त्म हो गया। 50 साल की उम्र है। अब रसूलुल्लाह की बाकी बची उम्र 13 साल और 12 शादियाँ और 13 साल। अब यहाँ से अंदाज़ा करो कि मक्के में रहते हुए एक ही लफ्ज़ था, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, अल्लाह की वहदानियत का इक़रार करो, अल्लाह को एक मानो, अल्लाह को लेके सजदा मानो, अल्लाह को लेके इबादत मानो, बस तो फलाह पा जाओगे। मक्का में इबादत नहीं थी, यानी नमाज नहीं थी, रोज़े नहीं थे, हज नहीं थे, जहाद नहीं था, कोई ऐसा काम नहीं था, तहज्जुद नहीं थे, इत्काफ नहीं था, लेकिन ये सब मदीने में नाज़िल हो गया। अब मदीने में सारे अमाल भी हैं और 10 साल ज़िंदगी है और शादियाँ 12 है, यानी बीवियाँ 12। मक्के में ज़िंदगी ज़्यादा, आलम शबाब जवानी भी है, अमाल भी मक्के में नहीं है और मदीने में सारा कुछ है। 80 जंगें रसूलुल्लाह ने लड़ी है, रसूलुल्लाह ने इत्काफ भी किए हैं, रसूलुल्लाह ने हज भी किए, रसूलुल्लाह मस्जिद में ही बैठते रहे, रसूलुल्लाह मुख्तलिफ काफिलों से भी मिलते रहे, मुख्तलिफ कबीलों को भी तबलीग करते रहे। ये सारी मसरूफियात मदीने में थी और उम्र भी 10 साल और बुढ़ापा भी है और बीवियाँ 12। ये क्या है?
وہ اس لیے کہ لوگ اپنی عورتوں کو اپنی بیٹیوں کو رسول کے گھر میں چھوڑ جاتے تھے، اور رسول رحیم اور کریم تھا اور انہیں اپنی بیویاں بنا کے رکھتے تھے، حالانکہ ان کا فائدہ نہیں تھا، ان کی ضرورت نہیں تھی، وہ صرف دین اسلام پھیلانے کے لیے، ان سے تعلق رکھنے کے لیے، ان قبیلوں کو جوڑنے کے لیے رسول اللہ ان کی لڑکیوں سے شادی کرتے تھے۔ لیکن یہ سب عظمت خدیجۃ الکبریٰ سے ہے۔ خدیجۃ الکبریٰ، جب تک خدیجۃ الکبریٰ رہی رسول نے کوئی اور شادی نہیں کی، لیکن مدینے میں آ کر شادیاں ہی شادیاں۔ یہ بی وہ ہے کہ جب رسول اللہ نے نبوت کیا تو سب سے پہلے اس بی بی نے رسول کی رسالت کی گواہی دی اور کلمہ پڑھا۔ اس وقت کلمہ پڑھا جب مکے کے لوگ رسول کو صادق اور امین کہنے والے لوگ رسول کی مخالفت کر رہے تھے، رسول کو جھوٹا کہہ رہے تھے۔ پھر بشیروان کہنا چاہتا ہے کہ دین اسلام پر، اللہ پر، رسول پر، قرآن پر، کعبہ پر دو ہستیوں کا قرض ہے، دو ہستیوں کا احسان ہے۔ ایک ہستی کا نام ابو طالب علیہ السلام ہے اور ایک ہستی کا نام خدیجۃ الکبریٰ ہے۔ ابو طالب علیہ السلام کی سیاست، حکمت اور طاقت دین اسلام پھیلانے کے لیے کام آئی، اور خدیجہ کا مال کام آیا۔ بی بی خدیجۃ الکبریٰ جس گھر میں دلہن بن کر آئی وہاں سارے کے سارے سردار تھے۔ شوہر سید الانبیاء، انبیاء کا سردار، سید الرسل، رسولوں کا سردار، ختم مرتبہ رسول اللہ خدیجہ کے شوہر تھے، اور داماد علی علیہ السلام جو سید الاولیاء، قسیم النار والجنہ، علی کل ایمان، علی کی ایک ضرب ثقلین کی عبادت سے افضل، اور بیٹی وہ بیٹی جو کائنات میں سیدۃ النساء العالمین یعنی حوا علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والی تمام جنتی عورتوں کی سردار خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کی بیٹی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ، بی بی خدیجۃ الکبریٰ کے نواسے حسن اور حسین سرداران جنت، سوار دوش مصطفیٰ، بی بی خدیجۃ الکبریٰ ام المعصومین۔ باپ کی جتنی بیویاں رسول اللہ کی ہیں وہ ام المومنین ہیں، لیکن پوری کائنات میں ایک بی بی خدیجۃ الکبریٰ ہے جسے ام المعصومین کہا جاتا ہے، یعنی کہ معصوموں کی ماں۔ آخری معصوم مہدی علیہ السلام ہے جو بی بی خدیجۃ الکبریٰ کا نواسہ ہے، اور مہدی علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام سے بھی افضل ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو مہدی کے پیچھے نماز پڑھیں گے، اور مہدی ہے خدیجۃ الکبریٰ کا بیٹا۔ یہ رئیسہ عرب محسن اسلام یعنی ہیرے جواہرات کی مالک، سونے چاندی کی مالک، ہزاروں لاکھوں اونٹوں کی مالک، سونے کے کپڑوں کے پہننے والی بی بی جب رسول کے گھر میں آئی تو مال تقسیم کر دیا، لیکن جب شیب ابی طالب میں گئی 3 سال بھوکی رہی، پیاسی رہی، پتے کھاتی رہی، لکڑیاں کھاتی رہی، اور چمڑا نہیں رہا، بھوک سے پیاس سے بہت کمزور ہو گئی۔ قریش کی عورتوں نے تانا دیا، اے خدیجہ تو یہاں دلہن بن کر آئی ہے، تو کیوں آئی ہے؟ تیرے پاس کنیزیں تھی، تیرے پاس نوکرانیاں تھی۔ بی بی خاموش رہی، سنتی رہی، پھر کہا اب یہاں بھوک ہے، اب یہاں کچھ بھی نہیں ہے، نہ دولت ہے۔ بی بی سنتی رہی، پھر کہا تیرے بابا کی پگڑی عرش کو چھوتی تھی۔ بی بی خاموش رہی، پھر انہوں نے عورتوں نے کہا اے بی بی تو یہاں آئی ہے، تیرے باپ کی جائیداد عرب میں ہے، یمن میں ہے، مصر میں ہے، شام میں ہے، عراق میں ہے، تو یہاں کیوں لینے آئی؟ یہاں کیا تھا؟ بی بی نے جب ان کی باتیں سن لی، بی بی نے اب کہا سنو، تم نے کہا یہاں وہاں کنیزیں تھی، یہاں ملائکہ میری نوکری کرتے ہیں۔ تم نے کہا وہاں بھوک اور ہڑتال تھی، یہاں کائنات کا رزق تقسیم کرنے والے رہتے ہیں۔ یہاں وہ رہتے ہیں جس گھر میں آئی ہوں، یہاں وہ رہتے ہیں
جن کے پسینے سے پوری کائنات رزق کھا رہی ہے. تم کہتے ہو کہ میرے بابا کی پگڑی کا شملہ بہت بلند تھا. میں اس گھر میں آئی ہوں جس کی جوتی عرشوں کو چھوتی ہے. تم کہتے ہو کہ میرے بابا کی جائیداد بہت تھی. میں اس گھر میں آئی ہوں جن کی جائیداد عرش کرسی ہے، جن کی جائیداد لوح محفوظ ہے، جن کی جائیداد جنت ہے. میں اس گھر میں آئی ہوں جن کے پسینے سے آدم سے لے کر عیسیٰ تک انبیاء بنے ہیں.